खबरों की तफसीलात सबसे पहले बात करें, कौन करेगा अवाम का इत्तेमाद हासिल। पंजाब में इलेक्शन दंगल की तैयारियां शुरू। इलेक्शन कमीशन ने शफाफ मुनसिफाना इंतखाबात के लिए काम शुरू कर दिया। पंजाब में इंतखाबात का ऐलान होते ही इलेक्शन कमीशन ने तैयारियां शुरू कर दी। फैसलाबाद समेत पंजाब भर में रिटर्निंग अफसरान ने कागजात नामजदगी वसूल करना शुरू कर दिए। 14 मार्च तक कागजात नामजदगी जमा कराए जा सकेंगे। मुतादिद उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी वसूल कर लिए। तन्योट में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसर डिप्टी कमिश्नर ने रिटर्निंग अफसर और असिस्टेंट रिटर्निंग अफसर से हल्फ लिया। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद आसिफ रजा ने कहा कि कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला शुरू हो गया है। तमाम रिटर्निंग अफसरान से गैर जानिबदारी शफाफियत का हल्फ लिया गया है। कहा कि इलेक्शन शेड्यूल और कवानीन के मुताबिक अपना काम करेंगे। इसी तरह आज जितने हमारे रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर्स, उनसे हमने ओथ लिया है टू इंश्योर कि जी हमने आज ओथ लिया है कि इलेक्शन को फेयर, ट्रांसपेरेंट, ऑनेस्ट और जस्ट तरीके से हम कंडक्ट करवाएं। ओवरटेक सिंह में भी एतवार के रोज कागजात नामजदगी के हसूल के लिए दफातर खुले रहे। रिटर्निंग अफसरान और अमला दफातर में मौजूद रहा। कागजात नामजदगी 14 मार्च तक वसूल और जमा करवाए जाएंगे। उम्मीदवारों के नाम 15 मार्च को आवेजा किए जाएंगे। डोबा में सूबाई असम्बली की 6 निशिस्तों पर उम्मीदवार आमने सामने होंगे। इसी तरह गोजरा, पीर महल और कमालिया में भी इलेक्शन कमीशन का अमला दफातर में मौजूद रहा। पंजाब में इंतखाबात की तारीख का ऐलान होते ही मुख्तलिफ सियासी जमातों ने इलेक्शन मुहिम शुरू कर दी, जबकि उम्मीदवार अपने अपने हलकों में वोटर्स को राजी करना शुरू हो गए हैं। हम इस बार कौन सी जमात इक्तदार की जंग जीत कर पंजाब में हुकूमत करेगी, ये तो वक्त ही बताएगा। मजीद बात करें, इलेक्शन कमीशन ने अवामुन्नास उम्मीदवारों और रिटर्निंग अफसरान के लिए सहूलत सेंटर कायम कर दिए। शिकायत का इंदराज भी किया जा सकेगा। वोटर्स और उम्मीदवारों की रहनुमाई भी की जाएगी। इलेक्शन सहूलत सेंटर जिले सतह पर जिले इलेक्शन कमिश्नर्स के दफातर में कायम किए। दफातर में टेलीफोन हेल्पलाइन नंबर्स भी मुख्तस किए गए हैं। दफ्तर इलेक्शन कमिश्नर पंजाब में भी शिकायत और रहनुमाई सेल कायम किया गया है। इलेक्शन सहूलत सेंटर पर इंतखाबी अमल के हवाले से अवामुन्नास को भरपूर रहनुमाई और सहूलियात मुहैया की जाएंगी। और दूसरी जानिब कमालिया में पाकिस्तान अवामी तहरीक के ज़ेर एहतमाम रैली और कलमा चौक में एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। रैली की क़यादत सदर PAT सज्जाद मसूद ने की। पार्टी अहदेदारान, कारकुनान और अवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की। में आए रोज बढ़ती महंगाई के खिलाफ पाकिस्तान अवामी तहरीक के ज़ेर तमाम एहतजाजी रैली निकाली गई और कलमा चौक में मुजाहिरा किया गया। रैली की क़यादत सदर PAT सज्जाद मसूद ने की। शुरका का कहना था कि अशियाए खुर्दोनोश की कीमतें गरीब की पहुँच से बाहर हो चुकी हैं। 2 वक्त की रोटी कमाना भी मुश्किल हो चुका है। गरीब आवाम का कोई पुरसान हाल नहीं। इस वक्त महंगाई की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है और हम हकाम आला से अपील करते हैं कि इस महंगाई को ख़त्म किया जाए। अपील करते हैं कि इस महंगाई को ख़त्म किया जाए। मुजाहिरीन का कहना था कि मौजूदा हुकूमत की नाकिस पॉलिसियों के बाइस शदीद परेशान हैं। घर के अखराजात पूरे हो रहे हैं, ना ही रोजगार मिल रहा है। जिंदगी गुजारना एक कठिन इम्तहान बन चुका है। पेट्रोल को सस्ता किया जाए और जो खुद ऐसी है चीज़ें हैं, रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, इस्तेमाल गरीबों के, वो कम की जाएँ, क्योंकि आम गरीब की पहुँच से बहुत दूर हो चुकी है यार। ये 1000 रुपये कमाने वाला आदमी वो परेशान है, इसकी परेशानी का हल किया जाए। मुजाहिरीन ने वफाकी हुकूमत से आवाम को रिलीफ देने और बढ़ती महंगाई पर फौरी काबू पाने का मुतालबा किया है। कैमरामैन अमजद अली के साथ रिजवान खान, सिटी 41 कमालिया। नाज़रीन, माह रमज़ान की आमद फैसलाबाद में शहरी एतवार बाजार से रमज़ान उल मुबारक की तैयारियां करने लगे। एतवार बाजार शहरियों के लिए रिलीफ का सबब, लेकिन महंगाई ने इन बाजारों को भी उजाड़ कर रख दिया है। शहरियों ने रमजानुल मुबारक की तैयारियां शुरू कर दी। खाने पीने की अशिया की खरीदारी के लिए इतवार बाजारों का रुख करने लगे। तहम शहरियों ने शिकवा करते हुए कहा कि महंगाई की ना रुकने वाली आंधी ने सब कुछ उड़ा कर रख दिया है। खाने पीने की अशिया इस कदर महंगी हो गई है कि इन्हें खरीदने के लिए 1000 बार सोचना पड़ता है। अभी तो रमजान की आमद है और पहले महंगाई इतनी बढ़ चुकी है कि इंसान के ना आम आदमी की पहुंच से सब कुछ दूर हो चुका है। ठीक है, किन्नू ले लें, केला ले लें, हर चीज़ आग लगा हाथ नहीं लगने दे रही। इतनी महंगाई हो गई है। अभी रमज़ान आएगा, पता नहीं उसमें क्या बनेगा। शहरियों ने मुतालबा किया कि रमजानुल मुबारक में हुकूमत हमें रिलीफ फराहम करे। फल सब्जियों की कीमतों में इजाफा होता चला जा रहा है। दुकानदार भी परेशान नजर आते हैं। कहते हैं कि मंडी में सेब की पेटी 5000 की आती है। शहरी महंगे फल खरीदे या रोटी पूरी करें। महंगाई एक तो हुकूमत की तरफ से बहुत ज़्यादा है, यानी कि दूसरी वजह ये है कि एक चलो बाहर से कोई चीज़ आती है, अनार आता है, यानी कि या अफगानिस्तान से अनार आता है, इसके अलावा कोई और चीज़ आती है तो उस पर टैक्स बहुत पड़ रहे हैं, यानी कि जिस वजह से यानी कि चीज़ें इतनी महंगी है
کہ دکاندار کی پہنچ سے دور ہیں، تو یعنی کہ جو شہری ہے وہ کس طرح یعنی کہ اس کو خریدے گا۔ رمضان المبارک کی آمد ہے، تاہم شہری مہنگائی سے پریشان شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ خوددارا بڑھتی مہنگائی کو کنٹرول کرے۔ کیمرامین وحید کے ساتھ مریم رضا، سٹی 41 فیصل آباد۔ گاڑیوں کی قیمتوں کو ہائی گیئر لگ گیا۔ جی ایس ٹی 25% تک لگنے کے بعد گاڑیاں اب مڈل کلاس طبقے سے دور چلے گئیں۔ ہونڈا سیوک 1 کروڑ، ٹویوٹا فارچیونر 2 کروڑ جبکہ سزوکی کی ویگن آر 37 لاکھ روپے کی ہو گئی۔ گاڑی خریدنے کا خواب اب اور بھی مہنگا ہو گیا۔ تمام کار ساز کمپنیوں نے قیمتوں میں ایک ماہ میں 3 سے 4 بار اضافہ کر کے گاڑیاں عوام کی پہنچ سے دور کر دیں۔ ڈیلر حاجی آصف کا کہنا ہے کہ قیمتوں میں اضافہ ڈالر کے بڑھتے ریٹس اور جی ایس ٹی 25% ہونے کے باعث ہوا۔ سر یہ انویسٹر تو بہت دیر سے گھر سے بھاگ چکا ہے۔ اب رہی کچھ جو بات ہے یہ چھوٹے موٹے ڈیلروں کی جو اپنا روزگار چلانے کے لیے یہاں پہ آتے تھے، اب وہ بھی سروائیو نہیں کر رہے۔ حاجی آصف نے کہا کہ گاڑیوں کی قیمتیں بڑھنے سے اب ہمارے شو روم پر کوئی ان کی قیمتیں تک پوچھنے کے لیے نہیں آتا۔ ہمیں گاڑیاں صاف کرنے، ڈسپلے کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ یہ گاڑی کو صاف کرنے والے بچے جو ہیں وہ بھی تکلیف نہیں کرتے، صاف ہی نہیں کرتے۔ اس لیے نہیں کرتے کہ کسٹمر تو آتا کوئی نہیں ہے، یہ کس کے لیے صاف کریں ہم؟ اب بیٹھ کے سکون کر رہے ہیں اور وہی حالات ہمارے ہیں۔ کار ڈیلرز کا کہنا ہے کہ حالات کے باعث اب ہمارے سیکٹر سے لوگ سرمایہ کاری بڑھانے نہیں بلکہ واپس نکالنے کے طریقے تلاش کر رہے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شراز بٹ، فیصل آباد۔ پنجاب میں انتخابات، فیصل آباد سمیت صوبہ بھر میں کاغذات نامزدگی جمع کرائے جانے لگے۔ ڈویژن کے 38 ریٹرننگ افسران کی ریٹرننگ جاری، ٹریننگ جاری ہے۔ کاغذات نامزدگی 14 مارچ تک وصول اور جمع کرائے جائیں گے۔ ماہ سیام کی آمد سے قبل ہی ہر طرف مہنگائی کی یلغار۔ فیصل آباد، ٹوبہ، چنیوٹ میں سبزیوں کی قیمتوں میں اضافہ۔ ادرک 620، لہسن 430، پیاز 128 سے 140 روپے کلو ہو گیا۔ کیا خریدیں، کیا گھر لے کر جائیں، خریدار پریشان۔ اپڈیٹس آپ نے جانے، یہاں بات کریں مارچ کا مہینہ لون کے فروخت کا پیک سیزن، لیکن کاروبار تاحال ٹھنڈا کپڑا لوگوں کی ترجیحات میں شامل نہ رہا۔ 2 وقت کی روٹی کا بندوبست لوگوں کی اولین ترجیح بن گیا۔ موسم گرما میں مارچ لون کی فروخت کا سب سے اہم مہینہ ہوتا ہے۔ تاجر رہنما میاں طارق کا کہنا تھا کہ سیزن گزر رہا ہے لیکن لون کا کاروبار چلنے کا نام نہیں لے رہا۔ مارچ کے پہلے 10 دنوں میں ہی لون کی فروخت 45% کم رہی۔ کووڈ-19 جب آیا تھا تو اس وقت بھی سیزن اتنا خراب نہیں ہوا تھا جتنا اب ہے۔ 2011 سے اگر میں بات کروں تو یہ ایسا سیزن ہوتا ہے لون اور کاٹن کا کہ یہ ہم پورے سال میں جو کام کرتے ہیں اس کا 70% ان 3-4 ماہ میں ہوتا ہے، باقی پورے سال کا جو کام ہے 30% اگلے 8-9 ماہ میں ہوتا ہے۔ تاجر رہنما میاں طارق نے کہا کہ کپڑا اب لوگوں کی ترجیحات میں شامل نہیں رہا۔ کورونا کے بعد سے اب تک کاروبار تنزلی کا شکار ہے۔ یہ واحد سال ہے 2023 کا، اس میں ابھی تک کسٹمر باہر نکلا ہی نہیں ہے۔ ہم نے اپنے تمام اندازے لگا لیے، وہ تمام کے تمام اندازے فیل ہو گئے کہ جی ابھی سردی نہیں گئی، ابھی گرمی نہیں آئی، بیفور ٹائم رمضان آ گیا ہے، بیفور ٹائم عید آ گئی ہے، لیکن یہ سب چیزیں غلط ثابت ہو گئی ہیں۔ اب فیصل آباد میں ٹیمپریچر ٹھیک ٹھاک ہے، گرمی ٹھیک ہے، لیکن بازار میں گاہک نہیں ہے۔ ایک طرف مارکیٹس سنسان، فیکٹری مالکان آرڈرز کے منتظر، تو دوسری جانب لون کا سیزن تیزی سے گزر رہا ہے۔ کپڑے کے تاجر کہتے ہیں عید تک سیزن رہتا ہے جس کے بعد کام ویسے ہی ختم ہو جاتا ہے، لیکن سیزن کے باوجود کمائی نہیں ہو رہی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شراز بٹ، سٹی 41 فیصل آباد۔ فیصل آباد میں 10 ٹیکس گزاروں کی جانب سے 50 ملین روپے سے زائد ریفنڈز غیر قانونی طور پر لینے کا انکشاف۔ آڈٹ رپورٹ میں 50 ملین روپے کی چوری پکڑی گئی، انکوائری شروع کر دی گئی ہے۔ ڈپارٹمنٹل آڈٹ کمیٹی کی رپورٹ کے مطابق متعلقہ ٹیکس گزاروں نے سیلز ٹیکس ریکارڈ میں ہیر پھیر کی اور بوگس ریکارڈ کی بنیاد پر ریفنڈز حاصل کیے۔ بوگس ریفنڈز مالی سال 2019 سے 20 میں وصول کیے گئے۔ معاملہ سامنے آنے پر ریجنل ٹیکس دفتر نے متعلقہ ٹیکس گزاروں کے خلاف تحقیقات شروع کر دی۔